गुजरे किसी जगह पे वो खड़े थे, आपको उसको भी चोट लग गई, आते हम नज़र तो नहीं आते, हम मुजरिम नहीं, मुजरिम तो वो हैं, उनको चाहिए हमारे रास्ते पे ना, उनको इजाज़त नहीं है हमारी रिहाइशगाह में रहने की, शरअन उनको इजाज़त नहीं है, उनके लिए जंगल हैं, वहाँ रहें जहाँ मखलूक खुदा नहीं होती, जहाँ इंसान नहीं होते। तो इसलिए आप जो है इस तरह की आयात पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये असरात बाद का कहना ना मैंने किसी ने पता नहीं केदा यार केदा बेड़ा गर्क होया मेरे तो जादू करता है, मुमकिन है किसी ने ना किया हो, जिन्नात ने किया हो। और मैंने बताया था नजर बद भी जिन्नात की लगती है, नजर बद भी जिन्नात की लगती है, लिहाजा नजर बद की आयत तो सूरह कलम की आखिरी 2 आयत, आंखें बंद करके पढ़ें, अल्लाह जानता है, तजर्बा कर लें, आंखें बंद करें और पढ़ना शुरू कर दें, मोहब्बत के साथ पढ़ना है। अगर किसी पर नज़र का असर हुआ तो उसको ऐसे अपने जिस्म से नज़र का निकलना और जिस्म का जो है ना हौला होना उसी वक़्त महसूस होना शुरू हो जाएगा, लेकिन शर्त यह है नमाजी हो, हलाल खाता हो, हराम के करीब ना जाता हो। जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत उस्मान बिन अबिल आस इस हदीस के रावी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला के नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम रात की एक घड़ी में अपने घर वालों को बेदार करते। क्या करते? ये हदीस पाक है, आगे वाला सफ़ा खोलेंगे, मैं इधर से हदीस सुना रहा हूँ आपको, आगे वाला सफ़ा खोलेंगे तो वहाँ जादू की तारीफ़ और उसकी मज़म्मत जो लिखी हुई है ना, इससे आगे 3 नंबर जहाँ लिखे उसके नीचे हदीस है। हज़रत उस्मान अबिल आस कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम रात की एक घड़ी में अपने घर वालों को बेदार करते और फिर फरमाते कि ऐ आले दाऊद उठो, नमाज पढ़ो, क्योंकि इस घड़ी, बड़ी समझने वाली बात है, इस घड़ी अल्लाह तबारक व तआला जादूगर और नाहक टैक्स लेने वाले की दुआ को कबूल नहीं फरमाता। दुआ की कबूलियत का वक्त तहज्जुद का वक्त है, जादूगर की भी दुआ उस वक्त कबूल और नाहक टैक्स लेने वाले की भी। ये शरीयत में नहीं है, टैक्स का जो सिलसिला यहाँ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ी अता फरमाए, ये गरीब के खून को चूसने वाली बात है। जी जी नहीं, ये जो हुकूमती टैक्स होते हैं सारे, आपको पता है आपके यहाँ टैक्स पता नहीं 70-80% देते हैं आप, ज़्यादा, आप ज़्यादा हो गया हो, यानी आपकी कमाई में से 90% टैक्स है और 10 रुपये आपके हैं। कितना बड़ा जुल्म है जी, सारे दे रहे हैं हम, नहीं जो ले रहे हैं उन पर गुनाह है, जो इसमें मसरूफ़ हैं, हमें क्या गुनाह है, हमें अभी काम कर दें जी। हर जगह पे ये जालिमाना टैक्स है ना, अल्लाह ताला पनाह अता फरमाए। देखें जी, हमने भी चले जाना है, अल्लाह ने जितने दिन हमें ज़िंदा रखा है उसने हमें रिज़्क देना है कि नहीं देना। देखें हम हामिल कुरान हैं, हमें कुरान पाक पर यकीन है, हमने जिस नबी का कलमा पढ़ा है, 2 काम होते हैं मेरे भाइयों, 2 काम होते हैं। बंदा सोचता है यार मैं तो औखा सौखा गुजारा, लेकिन औलाद चलो चंगी जगह ते पहुँच जाए, अच्छी तालीम मेरी खैर पुत्र। हमने जिस नबी का कलमा पढ़ा है ना, उन्होंने फरमाया है मैंने भी ऐसे गुजारना है और मेरी औलाद भी ऐसे गुजारेगी। सोचें ज़रा, सोचें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी माँ जी सीधा गालिबन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा हैं, या और हमारी माँ जी, हुज़ूर ने फरमाया इस कमरे में किसी को नहीं आने देना। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हमारी माँ जी को घर में काम कर रही थी, थोड़ी देर तो दरवाजे पे खड़ी रही, वो काम की घर से जैसे गई तो थोड़ी देर के बाद वापस पलटी, जल्दी जल्दी भी हुजूर के कमरे में ना आ जाए। तो अंदर हुजूर के सिसकियों की आवाज़ आई, रोने के साथ सिसकियाँ नहीं होती, तो बड़ी परेशान हुई, अंदर गई तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशानी को पूज रहे थे, हज़रत इमाम हुसैन की पेशानी को रो रहे थे। कहती है मैंने पूछा तो फरमाया मैंने तुम्हें रोका था, मेरे पास जिब्राईल अमीन आए हुए थे, उन्होंने मुझे कहा कि आपको इससे बड़ा प्यार है इससे। मैंने कहा हाँ, तो जिब्राईल ने कहा कि ये शहीद किए जाएंगे और बड़े दर्द से शहीद किए जाएंगे। तो बताएं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ नहीं फरमा सकते थे फ़ौरन कि या अल्लाह टाल दे? हो सकता था कि नहीं? दुआ है, अल्लाह ताला ने कोई मना किया हुआ दुआ का कि फ़लाँ दुआ नहीं मांगनी? हुजूर दुआएं मांगते, हुजूर रोए ज़रूर, खुश होए कि मैंने भी सारी ज़िंदगी इम्तिहानात में गुजारी है और मेरी सारी औलाद इसी इम्तिहान में फिर करब बला में शहीद हो जाएगी। तो बताने का मकसद ये है कि हमने जिस नबी का कलमा पढ़ा है वो खुद भी 23 साल इम्तिहानात में ज़िंदगी गुजारी। यार सोचें,
ہمارے ہاں تو وہ لوگ نماز اور دین کے لیے کوئی کام نہیں چھوڑتے۔ بدر میں جب رسول اللہ گئے تو پیچھے بیٹی فوت ہو گئی، امام الانبیاء نے خود جنازہ نہیں پڑھایا، حضور نے دفن نہیں کیا، حضور جب تشریف لائے تو ان کی قبر پر مٹی ڈالی جا رہی تھی۔ جس نبی نے اس دین کی خاطر اپنی بیٹی کا جنازہ نہیں پڑھایا، سوچیں ذرا یار، ہم اپنی بیٹی کے جنازے میں شریک نہ ہوں تو کیا ہوگا؟ یہ نہیں ہے کہ کوئی دور تھے تو تھے نا، دوسرے ملک میں ہوتا ہے، آنے جانے میں پرابلم ہوتا ہے، ہمارے ہاں لوگ تو دوسرے ملک سے آ جاتے ہیں۔ ہمارے آقا نے اس دین کی خاطر حضرت عثمان غنی کی ڈیوٹی لگا کے گئے کہ بیٹی بیمار ہے، آپ خیال رکھنا، اور آپ نے اسی کو حصہ بھی دیا، شامل بھی فرمایا کہ آپ بدر میں شریک ہیں۔ حضرت عثمان غنی کو حصہ بھی دیا اور فرمایا آپ بدر میں شریک ہیں کہ میں نے آپ کو اجازت دی ہے بتانے کا، یعنی کسی کی ڈیوٹی لگا گئے، خود رسول اللہ تشریف لے گئے۔ تو ہم نے جس نبی کا کلمہ پڑھا ہم دعائیں مانگیں گے، ہم نے قرآن، اللہ نے ہمارے ساتھ یہ معاہدہ نہیں ہے کہ ہم نے ساری کائنات کو ٹھیک کرنا ہے، ہم نے خود ٹھیک ہونا ہے، جتنا قوت ہے ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے، ٹھیک کو ٹھیک کہنا ہے، برے کو برا کہنا ہے، جتنی قوت ہے ہم نے کہنا ہے۔ اور ہمارا رب ہے رازق، جو زمین سے نکالتا ہے، آسمان سے برساتا ہے، ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، ہم اس کے علاوہ کسی کو خدا نہیں مانتے، ہمارے رسول بھی سچے ہیں، ہماری کتاب بھی سچی ہے۔ انشاءاللہ لٹیرے پھنسیں گے، پھنستے جائیں گے، اور اللہ ہمیں رزق بھی دے گا، اور اللہ تبارک و تعالی ہماری قبر کو بھی اچھا فرمائے گا۔ شکر کی نعمت سے ہم نے اللہ کی بارگاہ میں شکر کرنا ہے ہر وقت۔ وہ زمانہ ابھی ہم نے نہیں دیکھا جو رسول اللہ کے صحابہ نے دیکھا، وہ زمانہ ابھی نہیں آیا میرے بھائیوں، وہ زمانہ نہیں آیا۔ وہ کپڑے جب صحابی سامنے کھڑے ہوں، میں نے کئی دفعہ بتایا، نبی علیہ السلام کے صحابی سامنے کھڑے تھے، حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے، حضور نے فرمایا انظروا الی مصعب بن عمیر، صحابہ سارو ہماری تعلیم کے لیے تھا، ایسے جیسے ہیں، اللہ کرے قیامت کے دن حضور کی مجلس میں شریک ہوں، اور انشاءاللہ امید تو رکھنی چاہیے نا، ہاں اعمال بھی کرنے چاہیے اور امید بھی رکھنی چاہیے۔ انشاءاللہ ہم اعمال میں کوتاہی نہیں کریں گے، اور یہ ہوگا اللہ کی طرف سے، اللہ ہمیں توفیق دے گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادھر دیکھو، سب صحابہ نے ایسے دیکھا، حضرت عمر کہتے ہیں پہلے میری نظر پڑی، جب میں نے دیکھا تو مصعب بن عمیر اچھے گھرانے کے، مالدار گھرانے سے، کھاتے پیتے گھرانے کے تھے، ماں اس کی بڑے مالدار تھی، تو ان کو دیکھا تو لباس نہیں تھا، غربت اتنی تھی، تو ایک دمبے کی کھال وہ آپ نے سارے جسم پہ لپیٹی ہوئی تھی، کپڑا نہیں پہننے تھا، دمبے کی کھال اس وقت دی نرم نہیں ہوتی، سوچیں ذرا، وہ سخت ہوتی ہے، ہمارے ہاں تو کیمیکل آ گئے ہیں نا، اس وقت بنانے میں پرانے جوتے بڑے سخت ہوتے، لوگوں کے پاؤں ٹیڑھے کر دیتے تھے، تو چمڑے ان سے بنتے نہیں تھے، تو اس چمڑے میں کھڑے ہوئے تھے۔ بدر والے دن بھی ان کی چادر تھی، قمیض نہیں تھی، وقت شہادت بھی پھر قمیض نہیں تھی، چادر تھی، پھر وصال کے وقت کفن بھی نہیں تھا، پھر ایک کفن حضرت امیر حمزہ کا آیا، دونوں پہ ڈالا تو دونوں کے پاؤں نظر آ گئے، نبی علیہ السلام نے بدر کا گھاس توڑوا کے ان کے پاؤں پر ڈال کے تو قبر میں بھیجا۔ میرے بھائیوں، جن کو دیکھ کے ہم نے ایمان درست کرنا ہے وہ لوگ ایسے تھے، ایک دن بھی میں نے نہیں پڑھا، پڑھیں آپ مصعب بن عمیر کو، سرچ کریں، پڑھیں، لوگ علماء سے سنیں، مصعب بن عمیر کے بارے میں آپ حیران ہوں گے، ایک دن بھی کلمہ نہ شکر ان کی زبان سے ادا نہیں ہوا۔ ہم اس نبی کے امتی ہیں، ہم ان صحابہ کو ماننے والے ہیں، ہم ان اہل بیت کو ماننے والے ہیں، انشاءاللہ ہم ان کے نام پہ لنگر کھانے والے نہیں ہیں، نہ ہم نے کرب و بلا بیچنی ہے، اور نہ ہی صحابہ کرام کے ذکر کو بیچنا ہے، ہم نے عمل کرنا ہے انشاءاللہ تعالی، عمل کریں گے تو انشاءاللہ عمل سے زندگی بنتی ہے، ہاں جی، جنت بھی انسان اپنی فکرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، انسان بہت افضل و اعلیٰ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جی